अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फलम्मा फिर जब फसला तालूतु फसला निकला तालूतु तालूत बिल जुनूदी लश्करों के साथ कौला इन अल्लाह कौला कहा इन बेशक अल्लाह अल्लाह इसने कहा बेशक अल्लाह मुब्तलीकुम तुम्हें आजमाने वाला है बिनहरी एक नहर के जरिए फमन बस जिसने शरीबा पी लिया मिनहु इससे फालईसा तो नहीं है मिन्नी मुझसे वमन और जो लम नहीं यत अमहु चखेगा उसे फ़इन्नहु तो बेशक वो मिन्नी मुझसे है इल्ला मगर मन इख्तरफा मन से मन इख्तरफा चुल्लू भर ले गुरफतम सिर्फ एक चुल्लू बियदिही अपने हाथ से फशरिबू फिर इन सब ने पी लिया मिन्हु इससे इल्ला सवाए कलीलन थोड़े लोगों के मिनहुम उनमें से फलम्मा फिर जब जवजहू हुआ इसे पार कर लिया उसने वल्लजीना और उन लोगों ने जो आमनु सब ईमान लाए माहू उसके साथ कौलू वो सब कहने लगे ला ताकता कोई ताकत नहीं लना यौमा हमारे लिए आज भी जालूता जालूत से व जुनूद ही और उसके लश्कर से कौल लजीना कहा उन लोगों ने जो यजुन्नूना सब यकीन रखते थे अन्नहुम कि बेशक वो मुलाकुल्लाही सब अल्लाह से मिलने वाले हैं कम बहुत मिन से फ़िअतिन कलीलतिन छोटे ग्रोह गलबत गालिब आ गए फ़िअतन बहुत से कसीरतन फ़िअतन ग्रोह कसीरतन बहुत से फ़िअतन जमात या ग्रोह कसीरतन बड़े या ज्यादा बिइज़्निल्लाहि अल्लाह के हुक्म से वल्लाहु और अल्लाह मा साथ साबिरीन सब्र करने वालों के साथ वलम्मा और जब बरजू सब आमने सामने हुए ली जालूता जालूत के व जुनूद ही और उसके लश्करों के और वो सब कहने लगे रब्बना ए हमारे रब अफ्रिक अफ्रिक डाल दे या ए हमारे रब फिजान कर दे अलैना हम पर सब्रन हम पर सब्र का वसब्बत और जमा दे अक़दामना हमारे कदम मैदान जंग में वंसुरना और हमारी मदद फरमा अलल कौमिल काफिरीन अला पर अल कौम कौम काफिरीन काफिर कौम पर फहज़ामुहम फिर उन सब ने शिकस्त दी उनको या बस वो हजीमत उठाई उन्होंने बिइज़्निल्लाहि अल्लाह के हुक्म से वक़तल और कत्ल किया दाऊद दाऊद ने जालूत को वाताहु और दी उसे अल्लाह अल्लाह ने अल मुल्क बादशाही वल हिकमत और हिकमत व अल्लमहु और सिखाया उसे मिम्मा इससे जो यशा वो चाहता है व और लव अगर ला नहीं दफ़उ हटाता अल्लाह अल्लाह अन्नास लोगों को यानी बादहुम उनमें से या उनके बाद शरपसंदों को बिबाद इन बाद साले लोगों के जरिए लफसदत तो यकीनन बिगड़ जाता है अल अर्दु जमीन का निज़ाम वलकिन अल्लाह और लेकिन अल्लाह जु फजलिन फजल करने वाला है अलल आलमीन जहान वालों पर तिल का ये आयातुल्लाह ये अल्लाह के अहकाम है नतलूहा हम पढ़कर सुनाते हैं उन्हें अलैका आप पर बिल हक के साथ वा और इन्ना का बेशक आप लामिनल मुरसलीन लाम लिए मिन से अल मुरसलीन यकीनन पैगंबरों में से हैं। यहाँ से हमारा तीसरा पारा उसका आगाज़ हो गया। जैसा कि आपको मालूम है कि ये तीसरे पारे की पिछले रुकू की एक आयत जो है वो इस पारे में मौजूद है, तो हम अपना रुकू मुकम्मल करते हैं। तिलक रसूलु ये सब रसूल फ़दलना हमने फ़जीलत दी है बादहुम इनमें से बाज़ को अला बाद बाज़ पर मिनहुम इनमें से मन कोई ऐसा है जिससे कलाम अल्लाहु अल्लाह हम कलाम हुआ व रफ़ा और बुलंद कर दिया बादहुम इनमें से बाज़ के दराजात दर्जात को
اور آتئینہ ہم نے دی عیسی ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم کو البیناتی کھلی نشانیاں، اور آیدنہ ہو ہم نے اس کی مدد کی بے روح القدس سے، اور لو اگر شاء اللہ اللہ چاہتا مقتتلا نہ لڑتے جھگڑتے الذین وہ لوگ جو من بعدہم ان کے بعد آئے، من بعد اس کے بعد ماں کہ جاءتہم آ چکی ان کے پاس البینات کھلی نشانیاں، ولکن اور لیکن اختلف ان سب نے اختلاف کیا، فمنہم پھر ان میں سے کوئی ایسا ہے من جو آمن ایمان لے آیا، اور منہم ان میں سے کوئی ایسا ہے من جس نے کفرا کفر اختیار کیا، والو اور اگر شاء اللہ اللہ چاہتا مقتتلو وہ سب نہ لڑتے، ولیکن اور لیکن اللہ تعالیٰ یفعلو وہی کرتا ہے ما یریدو وہ جو وہ چاہتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ باقیتن باقی، بقایا، مما من جانب، من حیث القوم ماحول ماجرا، ترکا تارک متروکا، تحملوہ حمل نقل و حمل حاملہ، مومنین ایمان مومن، امن فصلہ فصل فاصل فاصلہ، مبتلیکم ابتلا مبتلا، بنہر نہر، انہار محکمہ انہار، شربہ مشروب مشروبات شربت، یت امہو قیام و تام قبل استام، بیدہ ید طولہ ید بیضا، رفع یدین منہ من جانب اظہر من الشمس من حیث القوم، الا ماشاء اللہ الا قلیل، الا یہ کہ جاوزہ تجاوز تجاوزات، معاہو مع اہل و عیال میت، طاقت الیوم یوم ایام یوم آخرت یوم آزادی، یظنون زن بدزنی، ملاقو ملاقاتی حضرات، قلیلت قلیل القلیل قلت، غلبت غلبہ مغلوب غالب، کثیرت اکثر کثرت کثیر اکثریت، بإذنی اذن عام، بإذن اللہ، الصابرین صبر صابر، ثابت اسبات، اقدامنا قدم، انصرنا نصرت ناصر منصور انصار، علی علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم، فہزموہم ہزیمت شکست، بإذنی اذن عام، بإذن اللہ، قتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، الحکمت حکمت حکیم حکمہ، علمہ علم عالم معلوم معلم تعلیم، مما من جانب بنو ان ماحول ماجرا، یشاء ماشاء اللہ انشاءاللہ مشیت الہا، دفع قوت مدافعت، الناس عوام الناس، لا فسادات مفسد فسادی، فضل فضل و کرم فضیلت، العالمین عالم اسلام، عالم کفر، عالم برزخ، نتلوہا تلاوت، متلو غیر متلو، المرسلین ارسال رسل رسالت مرسل، الرسول رسول، رسل مرسل الہ رسالت، فضلنا فضل فضیلت فاضل، بعدہم بعض، علی علیحدہ، علی العموم، علی الاعلان، کلمہ کلمہ کلام، تکلم کلیم اللہ، رفع مرفوع القلم، سطح مرتفع رفت، درجات بلندی درجات درجہ اول، البیناتی بین دلیل مبینہ طور پر بیان، ایدناہ تائید معید، روح عالم ارواح روح الامین، القدسی تقدیس مقدس، قدس اللہ سرہ، شاہ انشاء اللہ ما شاء اللہ مشیت الہا، اختلاف اختلاف مختلف اختلافات، آمنا ایمان مومن امن۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔